तो चॉकलेट, बिस्किट और चिप्स सब कुछ ले लेंगे। हाँ हाँ, सब चटपटी चीजें और खिलौने भी। ये देखो चॉकलेट, मजा ऐसा कि मुंह में पानी आ जाए। ये है चटपटे करारे और मजेदार चिप्स। ये कमाल का खिलौना है, बस बटन दबाओ और दुश्मन को भगाओ। हटो बच्चों, ये ट्रॉली पागल हो गई है। क्या पड़ी है? उफ, मैं तो मर गया। उफ, मेरी गर्दन, हाय हाय मेरी टांग। हाय हाय मेरी तौबा, आज तो सालमों ने फुटबॉल बना दिया। उफ, हाय मेरे अल्लाह। ओ अल्लाह जी, कम वक्त, ठहर जा, तूने तो एकदम सारे कीड़े लगा दिए। कोई बताए ये ट्रॉली है या रॉकेट? उफ, मैं गिर जाऊंगा। जिया भाई प्लीज कुछ करें, ट्रॉली ट्रेन को रोकें। मुन्ने फिक्र ना करो, अल्लाह खैर करेगा, अभी रुक जाएगी। अल्लाह आपको सलामत रखेगा। शुक्र है तुम ठीक हो, बस थोड़ी सी खराशी आई है। मुन्ने कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? चोट लगने से दर्द नहीं होगा तो क्या मजा आएगा। खैर कोई बात नहीं, मुन्ना भी छोटी मोटी बातों से घबराने वाला नहीं। एक्सीलेंट माय ब्रेव बॉय। शुक्रिया दोस्त, आपने मुझे बड़ा हौसला दिया। दोस्त की मदद तो करनी ही चाहिए, जो मुश्किल में काम ना आए वो दोस्त कैसा। सारा देख लिया ना जल्दबाजी का नुकसान। यूँ लगता है जैसे जलजला आ गया हो। हमेशा जल्दबाजी से बचो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सोच समझकर काम करना अल्लाह की तरफ से है और जल्दबाजी शैतान की तरफ से है। जल्दबाजी से तो नुकसान ही होता है और एक मुसलमान तो मजाक में भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुसलमान तो वो है जिससे किसी भी मुसलमान को तकलीफ ना पहुंचे। सॉरी अब्दुल्ला भाई, मुझसे गलती हो गई। अफसोस, मेरी थोड़ी सी जल्दबाजी से स्टोर में तूफान आ गया। जो होना था हो गया। अच्छी बात यह है कि सारा को अपनी गलती का एहसास हो गया। मामा ये भी रख ले। मामा ये भी प्लीज। बस करो सारा, पूरा स्टोर ही घर लेकर जाना है क्या? मामा रख लेना प्लीज, प्लीज मामा प्लीज। सारा आपी, ये सब कुछ फ्री नहीं मिलता। क्या पता मम्मा के पास इतने पैसे हैं भी या नहीं। वैसे भी फजूल खर्च शैतान के भाई होते हैं। अच्छे बच्चे तो ना फजूल खर्ची करते हैं और ना कंजूसी। लाइफ में कामयाबी का ये एक गोल्डन रूल है। सारा, बच्चों को हेल्दी डाइट की तरफ आना चाहिए। चटपटे जायके अपनी जगह, हमें अपनी सेहत का भी तो ख्याल रखना है। शुक्रिया अब्दुल्ला भाई, हम आइंदा ज्यादा चीजों के लिए जिद करके शैतान के भाई नहीं बनेंगे। ओके मामा, जैसे आप कहें। माशाल्लाह, हमारे बच्चे वाकई समझदार हैं। जल्दी से जेब में रख लो, कोई नहीं देख रहा। अस्सलामुअलैकुम दोस्त। वालेकुम अस्सलाम। ये आपने पॉकेट में क्या रखा है? चॉकलेट है ना? नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं। देखो, कैमरा सब कुछ रिकॉर्ड कर चुका है। मैं तुम्हें समझाने आया हूँ, वरना पुलिस तुम्हें जेल भी ले जा सकती है। कई दिनों से मेरा चॉकलेट खाने को बहुत दिल चाह रहा था, आज मजबूर होकर चुरा लिया। दोस्त, तुमने सच बोलकर साबित कर दिया है कि तुम एक बहादुर बच्चे हो। लेकिन चोरी अच्छा काम नहीं। हदीस शरीफ में है कि चोरी करने वाला अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है, ख्वाह वो अंडे या रस्सी जैसी कोई छोटी चीज ही चुराए। और ऐसे ही इंसान बाद में बड़ा चोर और डाकू बन जाता है और फिर कैमरों की वजह से पकड़ा भी जाता है। सारा आपी, कैमरा ना भी लगा हो तो क्या भूल गई कि अल्लाह तो देख ही रहा होता है? ज़िया भाई, आपने बड़ी अच्छी बात की। वाकई अल्लाह तो हर वक्त हमें देख रहा है। दोस्त, तुमने चोरी क्यों की? अपने बाबा से पैसे लेकर चॉकलेट खरीद लेते। मेरे पापा के पास पैसे नहीं होते, वो कहते हैं कि हम चॉकलेट नहीं खरीद सकते, इसलिए हम चॉकलेट नहीं खरीद सकते। ओ अच्छा, ठीक। रो नहीं, अल्लाह सब ठीक कर देगा। ये मेरी तरफ से गिफ्ट है क्योंकि तुमने सच बोला। लेकिन वादा करो आइंदा चोरी नहीं करोगे, ठीक? पक्का वादा, अब कभी चोरी नहीं करूँगा। अब्दुल्ला बेटा, आपने तो दिल जीत लिया। हम भी इस बच्चे को चॉकलेट और कपड़े गिफ्ट करेंगे। मेरे बाबा भी गरीब थे, इसलिए मुझे पता है कि जब कोई गरीब बच्चा दूसरों को ऐसी चीजें खाते देखता है तो उसका दिल कितना तड़पता है। अफसोस कैमरे में देखते हुए मैं बच्चे के चेहरे से उसका मचलता हुआ दिल ना देख सका। हमें चाहिए कि अपने बच्चों के साथ ऐसे बच्चों का भी ख्याल रखें। आओ बेटा, मेरे साथ आओ। वाकई
اگر ہم یہ خیال کرنے لگیں تو کتنے چہروں پر خوشی آ سکتی ہے اور اللہ ہم سے کتنا خوش ہو سکتا ہے۔ سنو بچے، کسی دوسری جگہ ایسی کوشش نہ کرنے لگ جانا، ہمیشہ ایسے اچھے لوگ نہیں ملتے، اور ان کاموں میں تو ایسی دھلائی ہوتی ہے جو کوئی واشنگ مشین بھی نہ کر سکے۔ نہیں دوست، میں عبداللہ بھائی سے وعدہ کر چکا ہوں، آئندہ کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ عبداللہ بھائی، یہ مالک اس بچے کو اتنا کچھ فری کیوں دے رہا ہے؟ مننے، کسی کا دل خوش کر دینا اللہ کو بڑا پسند ہے۔ بچے کا دل خوش کر کے آج تو اسٹور والے نے اللہ کو خوش کر لیا ہے۔ واہ، سبحان اللہ، یہ بات بتا کر تو آپ نے ہمیں بھی خوش کر دیا۔ مننے، فائٹ کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ 1 2 3۔ ہائے ہائے، قسم سے میں تو بس مذاق کر رہی تھی، مننے لگی تو نہیں زیادہ؟ سارا، جب ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہیں مانیں گے تو پھر پریشانی سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ عبداللہ بھائی، یہاں سارا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی بات نہیں مانی؟ ضیاء بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ویپن سے کسی مسلمان کی طرف اشارہ کرنے سے بھی منع فرمایا ہے، کیونکہ پھر شیطان اپنی چال چل کے بڑا نقصان کر دیتا ہے۔ عبداللہ بھائی، یہ تو کھلونا گن ہے، اس سے کیسے نقصان ہو سکتا ہے؟ سارا بیٹا، عبداللہ کی بات درست ہے، اگر ہم بچوں کو نہیں سکھائیں گے تو وہ بڑے ہو کر اصلی گنز کے ساتھ بھی ایسا ہی مذاق کریں گے، اور ویسے بھی ان گنز نے ہمارے بچوں کو وائلنس پر لگا دیا ہے۔ نکلی گن سے بھی تو درد ہوتا ہے، اور پھر اس کا چھرا میری آنکھ میں لگ جاتا تو تمہارے گال پہ مار کر دکھاؤں 1-2 بلٹس، تاکہ پتہ چلے درد ہوتا ہے کہ نہیں۔ او پیاری مننے، آئی ایم ریئلی سوری، واقعی میں نے تمہیں پریشان کر دیا۔ چلو اتنی ہی شرمندہ ہو تو مجھے کوئی گفٹ دے کر اپنی شرمندگی مٹا لینا۔ میں ایسا بھی سخت بھائی نہیں کہ گفٹ لے کر بہن کو خوش ہونے کا موقع بھی نہ دے سکوں۔ ضرور مننے، مجھے گفٹ اپنے بھائی سے زیادہ پیارا تو نہیں؟ چلو آج کی چوٹوں کے بعد کوئی اچھی بات بھی سننے کو ملی۔ ضیاء بھائی، گھر چلیں، ہم تو شاپنگ کر چکے ہیں۔ آپ لوگ جائیں عبداللہ بھائی، میں بابا کے ساتھ آؤں گا۔ آہا، آج تو مزہ آ گیا، چاکلیٹ، بسکٹ، کھلونے اور سب کچھ۔ ویسے عبداللہ بھائی، مارکیٹ آنے کی بھی کوئی دعا ہوتی ہے؟ ہاں مننے، اور ایسی خاص دعا کہ تم سن کر حیران رہ جاؤ۔ سچ عبداللہ بھائی؟ پھر تو جلدی بتائیں، ہم تو ویسے بھی آپ کی بتائی ہوئی دعاؤں کے فین ہو گئے ہیں۔ لیکن پہلے اس دعا کا انعام سن لو۔ جو کوئی بازار میں داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لے، اللہ تعالیٰ اسے 10 لاکھ نیکیاں دیتا ہے۔ 10 لاکھ نیکیاں؟ اور سنو، یہی نہیں بلکہ اس کے 10 لاکھ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور جنت میں اس کا ایک خوبصورت پیلس بھی تیار ہو جاتا ہے۔ واہ عبداللہ بھائی، اتنا بڑا انعام صرف ایک دعا سے؟ میں تو یہ دعا ضرور یاد کروں گی، اور مارکیٹ جاتے وقت اسے پڑھنا کبھی نہ بھولوں گی۔ یہ ہوئی نا بات، تو لو اب دعا بھی سن لو۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ عبداللہ بھائی، مارکیٹ کے متعلق کوئی اور امپورٹنٹ بات ہو تو وہ بھی بتا دیں۔ تو سنو پیاری سارا، تم بھی کیا یاد کرو گی؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زمین پر اللہ کی سب سے پسندیدہ جگہ مسجدیں ہیں، اور زمین پر سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہیں بازار ہیں۔ اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ضروری کام کے علاوہ بلا وجہ بازاروں کے چکر بھی نہیں لگانے چاہیے۔ آج تو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا۔ لو دیکھو، گھر بھی آ گیا۔ ہاں مننے، چاکلیٹ کی خوشی میں گھر داخل ہونے کی دعا پڑھنا نہ بھول جانا۔ اور دعا کے ساتھ ساتھ گھر میں داخل ہو کر سب کو سلام بھی کرنا ہے۔ جی استاد محترم، تو کیا آپ گھر میں داخل ہو سکتے ہیں؟ اللہم انی اسألک خیر المولد و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ